जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी और मैं आज आपको बताऊंगा एक इंतहाई दिलचस्प चीज़। और मैं इस वक्त दफ्तर ख़ारजा में मौजूद हूं और दफ्तर ख़ारजा में हम बात करेंगे साबिक़ वज़ीर ख़ारजा और साबिक़ वज़ीर आज़म कायद ऐवान ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो 1963 से लेके 1966 तक पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा रहे और बहुत अच्छा वक्त था वो, और बहुत अच्छी सफारतकारी उन्होंने की, डिप्लोमेसी की। उन्होंने अपने हाथ से यहाँ पर एक पौधा लगाया था, जो कि एक तनावर दरख्त बन गया था आज से 2 साल पहले तक। वो तनावर दरख्त जब वज़ीर ख़ारजा बने बिलावल भुट्टो ज़रदारी, उनके जो नवासे थे वो वहाँ पर आए, तो उस वक्त ये दरख्त था वो सूखना शुरू हुआ। और आहिस्ता आहिस्ता ये जो पाकिस्तान की डिप्लोमेसी की तरह, पाकिस्तान की सफारतकारी की तरह ये दरख्त भी सूखता गया, और ज़बूहाली के बायस ख़त्म होने के बाद इसे काट दिया गया। और उन्हीं के दौरे हुकूमत में जब वो वज़ीर ख़ारजा थे तो वो हटा दिया गया, यहाँ से फेंक दिया गया। इससे भी और दिलचस्प बात यह है, जब उनके हाथ की लगी हुई तख्ती ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की 1963 से 1966 तक, वो कहाँ है? वो हम आपको, उससे भी दिलचस्प बात यह है कि वो फेंक दी गई अपनी तरफ से। और ये भी मेहरबानी है दफ्तर ख़ारजा की, उनके आला हुकाम की, सिक्योरिटी की, प्रोटोकॉल की, कि इतने बड़े बंदे, इतने बड़े शख्स शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो कायद अवाम उन्हें कहा जाता है, और बहुत मशहूर, लोगों के दिलों में रहते हैं। पीपल्स पार्टी नहीं बल्कि लोगों के दिलों में रहते हैं। उन्हीं की दौरे हुकूमत में इसहाक डार अब वज़ीर ख़ारजा है, नायब वज़ीर आज़म भी हैं, और पीपल्स पार्टी मखलूत हुकूमत में है। ये है आइस्को का एक ट्रांसफार्मर, और किस हालत में है आप देख सकते हैं कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो लगाई गई तख्ती है, इन्होंने प्लांटेड बाय ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, जनवरी 24 1963 टू अगस्त 31 1966 तक ये वज़ीर ख़ारजा रहे थे, और उन्होंने ये तख्ती लगाई थी। और किस हालत में आप देख सकते हैं कि क्या बुरी हालत यहाँ पर बनी हुई है इसकी। और हम अपने असलाफ का, अपने वज़राए ख़ारजा का क्या हाल करते हैं, तो अंदाज़ा करें कि ऐसे। और होना तो ये भी चाहिए था कि यहाँ पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी उस वक्त जब वज़ीर ख़ारजा थे तो वहाँ पर इस तख्ती के साथ अपनी तख्ती लगाते अपने नाना की, और एक एज़ाज़ होता उनके लिए। मगर हमने जैसे जैसे अपने असलाफ़ को भूले, अपने अच्छे डिप्लोमेट को भूले, वज़राए ख़ारजा को भूले, जो कि पाकिस्तान की डिप्लोमेसी को यहाँ से वहाँ लेके गए। मगर अब जूँ जूँ हमारी डिप्लोमेसी, सफारतकारी नीचे आ रही है, फॉरेन पॉलिसी, इसी तरह हमारी जो यहाँ पर उनकी निशानियाँ हैं वो भी ज़बूहाली का शिकार है। और यही मुतालबा यहाँ पर लोग करेंगे कि इसकी जो हालत है वो संवारी जा सके, और यहाँ पर ये तख्ती एक नए दरख्त के साथ दोबारा लगाई जा सके। तो इस हवाले से मुख्तलिफ हमारे जर्नलिस्ट दोस्त थे, आज उन्होंने, हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं अनवर अब्बास, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हम उनसे बात भी करेंगे। सर बताएं क्या माजरा है? बिल्कुल, ये मेरे हाथ में आप देख रहे हैं पाकिस्तान की डिप्लोमेसी के हवाले से एक बहुत बड़ा नाम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो कि बाद में वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी बने, उन्हें सज़ाए मौत भी दी गई। और आज भी एक नारा है कि हर घर से भुट्टो निकलेगा, तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा। उनके नाम की ये तख्ती है। यहाँ पे सामने एक दरख्त था, काफ़ी घना दरख्त था, और जब मैं फ़ॉरेन ऑफिस करना शुरू किया बैक इन 2007-8 में, ये बड़ा घना दरख्त था, सरसब्ज़ दरख्त था। हम आते थे, अक्सर इसके नीचे खड़े होकर हम गर्मी में, धूप में बातें करते थे, इश्यूज़ पे डिस्कशन करते थे आफ्टर द ब्रीफिंग, और परिंदे चहचहा रहे होते थे, उसका शेड था काफ़ी। फिर हमने देखा कि वो दरख्त ऐसा ऐसा सूखता गया, सुखाया गया या सूखता गया, इसके बारे में हतमी तौर पे नहीं कहा जा सकता, लेकिन उसका हाल भी वही हुआ जो कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का हुआ। वो दरख्त गायब हो चुका है, कहाँ गया नहीं पता। हालांकि यादगारी पौधे जो होते हैं किसी भी शख्सियत के हाथ से, चाहे वो मुल्की शख्सियत हो या गैर मुल्की, उनकी एक अपनी अहमियत होती है। और ये तख्ती आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, जो कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में जब उन्होंने ये दरख्त लगाया, यादगारी पौधा लगाया, ये तख्ती उस दरख्त पे मौजूद थी। और अब ये तख्ती आइस्को के मीटर बॉक्स पे, या आप कह लें कि इलेक्ट्रिसिटी बॉक्स के ऊपर रख दी गई है। कम अज़ कम दफ्तर ख़ारजा को ये तख्ती संभाल लेनी चाहिए थी। पौधा नहीं रहा, भुट्टो नहीं रहे, लेकिन तख्ती की एक तकरीम, उनके हाथ की एक यादगार है, इसको संभाले जाना चाहिए था। इसको फ्रेम करके कहीं लगा लेते तब भी, क्योंकि ये उस शख्सियत के हाथ की लगी हुई जो कि एक इंटरनेशनल लेवल की शख्सियत है। और अफसोस की बात सिर्फ इतनी है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी इंटरिम गवर्नमेंट में वज़ीर ख़ारजा रहे, अभी भी
چیئرپرسن پاکستان پیپلز پارٹی آصف علی زرداری صدر رہ چکے ہیں، اور ان سب شخصیات کی موجودگی میں ان کے بھٹو کے جو تختی ہے اس کی یہ حالت ہے، ان کے ہاتھ کا لگایا وہ پودا غائب ہو چکا ہے، اور وہ جو نعرہ کہ ہر گھر سے بھٹو نکلے گا، فارن آفس نے حقیقتاً دفتر خارجہ سے بھٹو کو نکال ہی دیا۔ یہ المیہ ہے کہ بھٹو کو پھانسی دی گئی اور غلط پھانسی دی گئی، ججز نے تسلیم کر لیا غلط پھانسی دی گئی۔ اس وقت پھانسی بجلی کی کرسی پر بٹھا کر نہیں دی جاتی تھی، آج کل دنیا میں رواج ہے، اس وقت صرف امریکہ میں بجلی کی کرسی پر بٹھا کر پھانسی لگائی جاتی تھی۔ بھٹو کے نام کی تختی کو الیکٹریفائی کر دیا گیا ہے، ایک تو یہ ڈفرینس ہے۔ دوسرا ایک امپورٹنٹ پہلو ہے، یہ جو دفتر خارجہ کی یہ عمارت ہے، یہ ذوالفقار علی بھٹو نے دفتر خارجہ کی عمارت کے طور پر سلیکٹ کی تھی۔ یہاں یہ پہلے 5 اسٹار ہوٹل ہوا کرتا تھا، شہرزاد ہوٹل، ٹھیک ہے جی۔ اور المیہ یہ ہے کہ ہم سیاسی اکابرین جو ہیں وہ جب تک ہمارے پسندیدہ رہتے ہیں خاص معنوں میں، اس وقت تک ان کا نام زندہ رکھا جاتا ہے، اس وقت تک ان کے نام کو محفوظ رکھا جاتا ہے، اور جب وہ ناپسندیدہ قرار دے دیے جاتے ہیں ونس اینڈ فار آل، تو پھر چاہے ان کے ساتھ ویلنگ ڈیلنگ ہو کوئی ایشو نہیں ہوتا، لیکن وہ ان کے نام کی تختیاں بھی ایسے غائب کر دی جاتی ہیں جیسے یہ کیا گیا ہے۔ اگر بھٹو کے نام کی تختی یہاں لگی رہتی تو کیا جانا تھا؟ بھٹو پاکستان کی فارن پالیسی کے ایکچوئل معمار ہیں۔ آپ دیکھیے کہ پاک چائنا فرینڈشپ بھٹو اس کا معمار ہے، تھرڈ ورلڈ بلاک بھٹو نے بنایا، نان الائن موومنٹ کے ساتھ بھٹو نے پاکستان کو ایسوسیٹ کیا جس شدت کے ساتھ اس سے پہلے کسی نے نہیں کیا تھا۔ دولت مشترکہ سے بھٹو نے پاکستان کو نکالا تھا کیونکہ وہ بقول بھٹو صاحب امریکی غلامی کا معاملہ تھا۔ پھر عربوں کو پاکستان اس وقت لیڈ کیا کرتا تھا، عرب ممالک کو پاکستان لیڈ کیا کرتا تھا، عربوں کو تیل کا ہتھیار ڈپلومیسی میں کیسے استعمال کرنا یہ ان کو بھٹو صاحب نے سکھایا تھا۔ آج اس بھٹو کے نام کا درخت تو سوکھ گیا۔ مجھے یاد ہے، اگر آپ لاہور زو میں جائیں تو سامنے ایک درخت ہے جو شاید بہت پرانا ہے، کوئی پتہ نہیں کتنے لاکھ کروڑ سال پرانا ہے، اس کو پریزرو کیا گیا کہ جی یہ شاید پہلا درخت ہے۔ اگر یہاں بھٹو کے نام کا درخت اگر پریزرو کر لیا جاتا کہ جی اس کو سوکڑا ہو گیا، اس کو بیماری ہو گئی یا جو بھی ہو گیا، تو کیا جانا تھا؟ آپ آنے والوں کو دکھاتے کہ ہم اپنے اکابرین کو ایسے یاد رکھتے ہیں، تو پھر آپ کی ڈپلومیسی میں بھی عزت ہوتی ہے، کیونکہ وہ ممالک جو اپنے اکابرین کو ریگارڈلیس آف دیئر پولیٹیکل الائنمنٹ یا ان کے ساتھ کس کا کیا جھگڑا ہے، آپ اپنے اکابرین کو یاد رکھتے ہیں جو آپ کے لیے کام کرتے ہیں، جو آپ کے ملک کا جنہوں نے نام روشن کیا ہوتا ہے، تو آپ بھی قوموں میں عزت پاتے ہیں۔ بس مجھے یہی کہنا ہے۔ چنار کے اس کے بارے میں جیسے پاکستان کے جو فاؤنڈیشنز ہیں ان کے خلاف جو سازشیں ہوتی رہتی ہیں یا ہوئی ہیں تاریخی طور پر، تو اس درخت کے خلاف بھی کوئی سازش ہوئی ہے، کیونکہ درخت کی جڑوں کے نیچے اگر آپ اس کو گوڑ یا ایسے کوئی چیز ڈال دیں تو وہ کیڑا اس کو لگ جاتا ہے۔ تو بہرحال اس پہ تو کوئی خیر جو باٹنی کی جو ایکسپرٹس ہیں وہ زیادہ بتا سکیں گے، لیکن چونکہ ہمارا تعلق فارن آفس سے ریلیٹڈ ہے اور فارن پالیسی کے حوالے سے ہم اس کو تھوڑا سا سازش یہ کر سکتے ہیں کہ شاید اس کے خلاف بھی وہی کوئی سازش ہوئی تھی کہ دیکھا تھا اس طرح۔ اور اب یہاں پر ہمارے جو دوست ہیں انہوں نے بھی اس کی نشاندہی کی تھی اپنے پچھلے کچھ سالوں پہلے کہ یہ درخت سوکھ رہا ہے اور اس کا علاج ہو سکتا ہے، مگر بس علاج کو ہی نہیں کیا اور اسے اٹھا کے باہر پھینک دیا گیا ہے، اور اب یہ درخت تو نہیں رہا، اور اب یہ تختی ہے، یہ توجہ طلب ہے کہ کون آئے گا اس کے پرسان حال کے لیے۔ تو یہی مطالبہ بھی کیا جا سکتا ہے دفتر خارجہ سے۔ یہاں پر اسحاق ڈار ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، وزیر خارجہ ہیں، کہ وہ اس کا نوٹس لیں گے کہ درخت باہر چلا گیا، پھینکوا دیا گیا ہے، مگر اس تختی کو عزت دو، اسی طرح جس طرح کہ ان کی پارٹی ووٹ کو عزت دیتی ہے۔ والسلام۔